अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान राहील मुआविया। नाज़रीन, वो कहते हैं ना कि हम तालिबे शोहरत हैं, हमें नंग से क्या काम, बदनाम अगर होंगे तो क्या नाम ना होगा। इस पे पूरी तरह से फिट होते हैं और इसका मिसदाक हैं आजकल के हमारे यूट्यूबर्स और हमारे टिकटॉकर्स। आपने देखा कि कैसे एक केस जो ढकी भाई का केस है वो मौजूए बहस बना रहा, फिर उसके बाद जब उसने थोड़ा सा अपना जो है ना वो थमने का नाम लिया तो फिर साथ ही एक दूसरा केस वजूद पकड़ता है और वो केस है रजब भट्ट का। रजब भट्ट को कराची के अंदर वकला तशद्दुद का निशाना बनाते हैं और फिर कुछ ऐसे लोग कि जिन्हें सिर्फ व्यूज चाहिए, जिन्हें सिर्फ शोहरत चाहिए, उन्हें कोई गरज नहीं कि वो बदनाम होंगे, उन्हें कोई गरज नहीं कि उनके अपने प्रोफेशंस में लोग उठ के कहेंगे कि ये तू क्या कर रहा है, लेकिन उन्हें पेशा वाराना काम से और सरगर्मियों से कोई गरज नहीं। वो वकला हों या वो हमारी सहाफती बरादरी से लोग हों, वो गिद्ध की तरह नोचने के लिए इसमें कूद पड़ते हैं। खैर, मामला ये है कि रजब भट्ट वाले मामले में नदीम नानी वाला एक किरदार है जिसको यूट्यूबर भी कहा जाता है, जिसको टिकटॉकर भी कहा जाता है। वो पाकिस्तान में आता है और पाकिस्तान में आके एक पॉडकास्ट देता है। उस पॉडकास्ट में बैठ के वो बहुत ज्यादा गमगीन है, मायूस हैं और वो शिकवा कर रहा है किससे? डकी भाई से। कहता है जी मेरा बड़ा दिल दुख गया डकी भाई से। क्यों जी, क्या हुआ है? हुआ ये है कि हमारे इन टिकटॉकर्स और यूट्यूबर्स का वतीरा ये है कि ये हर काम से फेम लेना चाहते हैं। ये किसी की मदद करते हैं तो बदले में फेम चाहते हैं, ये किसी के पास जाते हैं तो बदले में फेम चाहते हैं, ये किसी से मिलते हैं तो फेम चाहते हैं, ये किसी की हेल्प करते हैं तो फेम चाहते हैं, ये घर में कोई इवेंट करवाते हैं उससे भी फेम चाहते हैं, ये शादी ब्याह जहां भी जाते हैं इनका एक ही काम है कि हमें लोग जाने, हम पहचाने जाएं, हमारे व्यूज आए। तो मामला कुछ ऐसा ही था जिसकी वजह से नदीम नानी वाला सख्त मायूस है। मायूसी किस बात पे है? वो कहते हैं जी कि मैं डकी की गिरफ्तारी के बाद पाकिस्तान आया, पाकिस्तान आने के बाद नदीम नानी वाला कहते हैं कि मैं ढकी से मिलने एनसीसीआईए के दफ्तर गया। वहां पे नदीम नानी वाला कहते हैं कि मुझे गालियां पड़ी, मेरे ऊपर मुकदमा हुआ, मैं बड़ी मुश्किल से पैसे लगा के इस मुल्क से भागने में कामयाब हुआ और मैं मदद करने आया था डकी भाई की। और वो कहते हैं कि उसके बाद जाके मैंने डकी की बेगम से राब्ता रखा और उसे बताता रहा आपने ये करना है, आपने ये नहीं करना, आपने इससे मिलना है, आपने इससे नहीं मिलना। और वो कहता है कि जिस एक शख्स से मिलने का मैंने मना किया था, अरूब जुतोई उस शख्स से मिलती रही। अरूब जुतोई उसके साथ कहीं चली भी गई और उसने कुछ लोगों से अरूब जुतोई को मिलवाया और कहा कि ये बहुत ताकतवर लोग हैं, ये फलां हैं, ये फलां हैं, हम छुड़वा लेंगे और बस अब डकी बाहर आने वाला है। वो कहता है जी कि वो शख्स जो अरूब जुतोई से मिला वो अरूब को कहता है कि मुझे घर छोड़ के आओ। अब अरूब गाड़ी ड्राइव कर रही है और उसको उसके घर छोड़ने जाती है। फिर उसके बाद वो कहता है कि मैं कहता हूं कि अरूब तुमने नहीं मिलना, अब ना मिलना। कहता है उसके बाद भी अरूब से वो शख्स किसी तरह राब्ता करता है और राब्ता करके कहता है कि आपके घर रेड पड़ने वाली है। और अरूब ये सुन के परेशान हो जाती है। जब अरूब परेशान होती है तो वो कहता है परेशान ना हो, आप मेरे घर आ सकती हैं क्योंकि मैं अकेला हूं। कहता है कि उसके बाद मैंने अरूब को मना किया और डकी जब बाहर आया तो मैंने उसको कहा कि जो तुम्हारी बेगम के साथ इस तरह की बातें करता था उसके लिए आपने क्या किया? तो कहता है कि डकी भाई ने कहा मैंने उसे ब्लॉक कर दिया। कहता है मैं बड़ा परेशान हुआ कि जो इस तरह की बातें कर रहा था, जो इस किस्म की हरकतें कर रहा था, जो इसकी बीवी के साथ जो है वो फ्लर्ट कर रहा था और इस तरह से उस पर वो जो है ना वो नजरें गंदी गाड़ रहा था, तो इसने उसके लिए ये किया बस। कहता है मैं होता तो मैं तो उसको बस ये कर देता। लेकिन खैर इसके बाद कहता है कि शिकवा ये नहीं, शिकवा ये है कि मैंने इतना कुछ किया तो ढकी भाई ने वापसी पे वापस आके जो एक व्लॉग किया था जिसके बाद वो जो बिग ब्रदर की वाह वाह हो गई थी, लोग कह रहे थे वाह बिग ब्रदर, वाह बिग ब्रदर। कहता उसमें उसने मेरा नाम क्यों नहीं लिया? तो मेजबान पूछता जी क्यों नहीं लिया? कहता जी इसीलिए नहीं लिया
کہ ڈکی کو پتا تھا کہ کہیں لوگ یہ نہ کہیں واہ نانی والا، واہ نانی والا. مطلب صرف واہ واہ کروانے کے چکر میں آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر میں آپ کے پاس آیا، میں نے آپ پہ احسان کیا، میں آپ کو ملنے آیا، میں نے آپ کو فیسیلیٹیٹ کیا، میں نے آپ کی مدد کی، تو آپ نے واپس آ کے وہ ساری باتیں لوگوں کو کیوں نہیں بتائیں؟ جی میری واہ واہ نہیں ہوئی. لوگ چاہتے تھے کہ یہ سن کے مجھے کہتے واہ نانی والا واہ. یار یہ کیا ہے؟ یہ کس قسم کے ذہنی مریض ہیں؟ یہ کس قسم کے نفسیاتی لوگ ہیں جنہیں صرف شہرت مطلوب ہے اور اتنی بھی تمیز نہیں ہے کہ وہ کسی کی بیوی کے بارے میں وہ باتیں کر رہے ہیں کہ جو اس کی بیوی کو یا تو کرنی چاہیے تھی یا وہ خود باہر آ کے اگر مناسب سمجھتا تو وہ کر دیتا. اور اگر ڈکی نے یہ بات نہیں کی، اس کی بیوی اروب جتوئی نے یہ بات نہیں کی، تو بھئی تم کون ہوتے ہو یہ بات کرنے والے؟ اس طرح تو کسی کے کردار پہ کیچڑ اچھال رہے ہو، کسی کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہو. لوگ کیا سوچ رہے ہوں گے کہ جب وہ اندر تھا تو لوگوں نے پتہ نہیں اس کو کس کس طرح سے اپروچ کیا تھا اور یہ کس قسم کے لوگوں کے ساتھ جو ہے نا وہ گھومتی رہی تھی اور کیا کیا باتیں ہوئی تھی. یہ بہت ہی شرمناک بات ہے کہ اس قسم کے آپ اس پہ الزام لگا رہے ہیں کہ جس کو آپ کہتے ہیں وہ میرا دوست ہے، اور اس کے گھر کی بات آپ نے پوچھا پہلے اس سے کہ میں یہ بات کرنے لگا ہوں تو کیا میں یہ بات کر دوں؟ پوچھا آپ نے اروب جتوئی سے کہ میں وہ بات بتانے لگا ہوں، آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں؟ آپ نے پوچھا ڈکی بھائی سے کہ بھائی میں آپ کی بیوی کے بارے میں یہ بات کرنے لگا ہوں کہ فلاں نے اس کو یہ آفر کی تھی اور یہ بات کہی تھی، تو آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں؟ اور اگر انہوں نے نہیں بتائی تو آپ کیوں بتا رہے ہیں؟ آپ کو شکوہ کیا ہے؟ یہ کہ واہ نانی والا نہیں ہوئی. المیہ ہے، اور المیہ سب سے زیادہ یہ ہے کہ ہماری ریاست نے فائر وال لگا کے جہاں پہ بہت زیادہ سنجیدہ قسم کا کانٹینٹ روکا ہے، وہاں پہ اس قسم کی لوفر بازی کو اور اس قسم کی لا یعنی قسم کی بحث کو انہوں نے فروغ دیا. جب سنجیدہ قسم کا کانٹینٹ جو ہے اس کو فائر وال لگا کے اس کو روک دیا گیا، اس کے ویوز نہیں آئیں گے. لیکن اس قسم کی جو بکواس ہے، اس قسم کی جو بیہودہ حرکتیں ہیں، اس قسم کی جو ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی ہیں، اس قسم کی جو مطلب کہ انتہائی گھٹیا طریقے سے انتہائی گھٹیا حد تک کی ہوئی باتیں ہیں، وہ چلیں گی. اور پھر یہاں پہ مجبوری بن جائے گی ان لوگوں کی کہ جن لوگوں کو صرف ویوز چاہیے. وہ کہیں گے جی ہم نے تو اسی پہ بات کرنی ہے، ہم تو صرف یہ کریں گے کیونکہ یہاں پہ ویوز آتے ہیں. ہمیں کیا ضرورت ہے عوام کے مسائل کی بات کرنے کی؟ ہمیں کیا ضرورت ہے کہ آلو کی یہاں قیمت جو ہے کریش کر گئی ہے اور ایک کسان کو 1 ایکڑ سے کئی ہزار روپے خسارہ ہو رہا ہے؟ ہمیں کیا ضرورت ہے مہنگائی سے لوگوں کی پسلیاں ٹوٹ گئی ہیں؟ ہمیں کیا ضرورت ہے یہ بات کرنے کی کہ لوگ کچہری میں جاتے ہیں تو انصاف لینے کے لیے اس کا دادا چلا ہوتا ہے اور پوتا ساری زندگی جوتے گھسا دیتا ہے، اس کو کوئی سنتا ہی نہیں ہے. کوئی ضرورت نہیں ہے عوامی مسائل پہ بات کرنے کی، کوئی ضرورت نہیں ہے ملکی مسائل پہ بات کرنے کی. کیوں؟ کیونکہ اس کو دیکھنے والے نہیں ملیں گے. اور اس قسم کی بیہودگی، اس قسم کی گھٹیا پن، اس قسم کا لچڑ پن، اس قسم کے دوسروں کے اوپر گھٹیا گندے الزام لگانے والے یہ چلیں گے جی. کیوں؟ کیونکہ لوگ دیکھنا یہ چاہتے ہیں اور ہم بھی دکھانا یہ چاہتے ہیں. معذرت سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.